अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, हमसे 5 गुना बड़ा दुश्मन जो सरहद के उस पार बैठा हुआ इतरा रहा था कि उसने सिर्फ 3-4 दिन की मार समझा हुआ था पाकिस्तान को, लेकिन पाकिस्तान के शाहीनों ने जिस तरीके से रिटेलिएट किया, जिस तरीके से जवाब दिया, ये तारीख़ में लिखा जाएगा। नाज़रीन कराम, हमसे 5 गुना बड़ा दुश्मन अपने ज़ख्म चाटता हुआ नज़र आता है आपको। ये तमाम का तमाम जो पूरे का पूरा जो ये जो सिस्टम बना, ये जो तरीक़ाकार बना, ये कैसे बना? ये कुदरत की एक मदद थी जो पाकिस्तान की शामिल हाल थी। नाज़रीन कराम, अब चूँकि जंग बंदी हो चुकी है, तो इस जंग बंदी को हामिद मीर साहब जो है वो किस नज़र से देखते हैं, और क्या ये जंग बंदी जो है वो देरपा साबित हो सकती है? इस पर एक तबसरा आपको सुनाता हूँ। आप पहले ये हामिद मीर साहब का तबसरा सुनिए, इसके ऊपर फिर बाद में बात करते हैं। हामिद मीर साहब, आपसे पहले रब्ता नहीं हो पाया था। इस वक्त तक ख्वाजा आसिफ साहब का मौक़िफ़ ये है कि वो सीज़ फायर की ख़बर पर पाकिस्तान भी उसका खैर मकदम करता है, पाकिस्तान उस पर अमल दरामद करेगा। उन्होंने फिर उन ममालिक के किरदार का भी जिक्र किया है, जिस तरह सऊदी अरब और तुर्की और चाइना के किरदार का उन्होंने जिक्र किया है। आपको इस वक्त क्या अंदाज़ा हो रहा है कि अगले आने वाले दिनों में, और ख़ास तौर पर 12 मई तक का जिक्र हो रहा है, उस वक्त तक क्या पेशरफ्त हो सकती है? हामिद मीर साहब, देखें, सबसे पहले तो इस वक्त जरूरत, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी जी, हेलो, हाँ जी जी। तो मैं ये कर रहा हूँ कि सबसे पहले तो आप भी सब वेलकम कर रहे हैं, खैर मकदम कर रहे हैं सीज फायर का। पाकिस्तान की हुकूमत भी सीज फायर का खैर मकदम कर रही है, लेकिन सबसे पहले तो ये देखना है कि इंडिया की तरफ से इस सीज फायर पर कितना अमल दरामद करवाया जाता है, क्योंकि इंडियन मीडिया जो है वो एक दफा से फिर पाकिस्तान पर ये झूठे इल्जाम लगा रहा है कि पाकिस्तान इस सीज फायर की वायलेशन कर रहा है, जबकि पाकिस्तान ने सीज फायर की वायलेशन नहीं की। हमें ये बताया जा रहा है जी कि क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया का बॉर्डर बहुत बड़ा है, लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो भी बहुत लंबी है, तो कहीं कहीं पर ये जो इंडिया की तरफ से पाकिस्तान पे शेलिंग हो रही है, तो ये मामूल की कार्रवाई है। तो ठीक है, हम उम्मीद करते हैं कि ये सीज फायर जल्द अज जल्द हो जाएगा, लेकिन अब लाइन ऑफ कंट्रोल के अलावा हमें बहावलपुर की तरफ से भी आवाजें आ रही हैं, सियालकोट की वर्किंग बाउंड्री से भी हमें इंफॉर्मेशन मिल रही है। खुद अभी ख्वाजा आसिफ साहब बात कर रहे थे, तो वहां पे तो एक नौजवान जो है 18 साल का, वो थोड़ी देर पहले उसकी शहादत हो गई है CMH में, क्योंकि उसको भी थोड़ी देर पहले जो है कोई फायर वगैरह लगा है। तो ये पाकिस्तान को कोशिश करनी चाहिए कि जिन ममालिक के वज़रा खारजा ने और टॉप ऑफिशियल्स ने पाकिस्तान और भारत में ये सीज फायर करवाया है, उनको कोशिश करनी चाहिए कि इस अमर को यकीनी बनाए कि हिंदुस्तान की तरफ से इस सीज फायर को रिस्पेक्ट किया जाए। हम सब चाहते हैं कि ये सीज फायर का जो प्रोसेस है ये कामयाबी से हमकनार हो, और हमें उम्मीद है कि 12 मई को जब पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान दोबारा राब्ते होंगे, कॉन्टेक्ट्स होंगे, तो उसमें इस अमर को यकीनी बनाया जाएगा। कोशिश की जाएगी कि जो सीज फायर का प्रोसेस है ये आगे बढ़े, और उसके बाद जब किसी थर्ड कंट्री में, मोस्ट प्रोबेबली किसी गल्फ कंट्री में, सऊदी अरब में या UAE में या कतर में, जहां कहीं भी हो, जब बातचीत शुरू होती है तो उसमें इंडस वाटर ट्रीटी भी बीच में आएगा, उसकी भी बात होगी, और उसके बाद जो कंपोजिट डायलॉग है जो पिछले 12 साल से इंडिया ने सस्पेंड किया हुआ है, तो वो जो कंपोजिट डायलॉग है जिसमें कश्मीर भी शामिल है, उस पर भी बातचीत शुरू होगी। और बार बार जो एक मेरा कंसर्न है कि ये कोई मीनिंगलेस सीज फायर नहीं होना चाहिए, ला हासिल सीज फायर नहीं होना चाहिए। पहले भी इंडिया ने कई दफा सीज फायर किया है। मैं बहुत ज्यादा लंबी हिस्ट्री में नहीं जाता, लेकिन आपको मैं याद दिलाता हूं कि 1948 में भी इंडिया गया था यूनाइटेड नेशंस में, पाकिस्तान नहीं गया था। इंडिया ने यूनाइटेड नेशंस से सीज फायर करवाया था। वो सीज फायर 1 जनवरी 1949 को अमल में आया था, और वो उसको उस वक्त सीज फायर लाइन कहा जाता था, जो उसके बाद शिमला मुआहदे में वो कंट्रोल लाइन बन गई थी। तो इस कंट्रोल लाइन की जो खिलाफवर्जी है वो 1984 में इंडिया ने की, सियाचिन हाइट्स पे कब्जा किया। फिर अगेन इंडिया ने 5 अगस्त 2019 को इसकी खिलाफवर्जी की, जब उसने 370 के तहत मकबूजा जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस जो है उसको खत्म किया। तो ये एक पूरी तारीख है, 1948 से लेके 2025 तक हमेशा सीज फायर की वायलेशन इंडिया करता है। UN की जो सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस हैं उनकी खिलाफवर्जी इंडिया करता है। शिमला मुआहदे की खिलाफवर्जी इंडिया करता है। इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड इंडिया करता है। पाकिस्तान ने कभी ये काम नहीं किया।
تو اب اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی یا یو کے، سعودی عرب، ترکی، دیگر ممالک کی کوششوں سے اگر سیز فائر دوبارہ ہو گیا ہے تو ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ کامیاب ہو. لیکن سیز فائر کی اناؤنسمنٹ کے بعد سے جو انڈین میڈیا کی طرف سے دوبارہ پاکستان پر الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ جی پاکستان نے ڈرون بھیج دیے ہیں، بالکل غلط بات ہے. پاکستان نے کوئی ڈرون نہیں وہاں پہ بھیجے. کہہ رہے ہیں جی پاکستان جو ہے وہ میزائل فائر کر رہا ہے، یہ بھی بات غلط ہے. پاکستان نے کوئی میزائل فائر نہیں کیے. تو میں اب بار بار یہ بات ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا کہ انڈیا کی طرف سے سیز فائر کی وائلیشن ہو رہی ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ انڈین میڈیا جو پاکستان پہ الزام لگا رہا ہے وہ الزام غلط ہے، اور اس میں مجھے آئی ایم اسمیلنگ اے ریٹ. اللہ کرے کہ میرا خدشہ صحیح ثابت نہ ہو، لیکن کیونکہ میں اور آپ ہم اپنے ویورز کو جواب دہ ہیں، ہم ہمیشہ جو آفیشل سورسز کی انفارمیشن ہوتی ہے اس پہ ڈیپینڈ نہیں کرتے. تو ہم جو ہے وہ جو نان آفیشل سورسز ہوتے ہیں، خاص طور پہ پاکستان کے وہ لوگ، آزاد کشمیر کے وہ لوگ جو بارڈر کے ساتھ ساتھ رہتے ہیں، وہاں سے وہ ہمیں ویڈیو فوٹیج بنا کے بھیج رہے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ اس وقت پریشان ہیں. پورا آزاد کشمیر پہ جو لائن آف کنٹرول کے ساتھ لوگ ہیں وہ اس وقت پریشان ہیں. سیالکوٹ ورکنگ باؤنڈری پہ جو لوگ ہیں وہ پریشان ہیں. بہاولپور کے لوگ پریشان ہیں. ان کی پریشانی کا بھی ازالہ ہونا چاہیے. اسحاق ڈار صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو دوبارہ کانٹیکٹ کرنا چاہیے امریکی انتظامیہ کے ساتھ، یو کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ، کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے جب تک آپ اس کو سیز فائر کو صحیح معنوں میں اس پہ عمل درآمد نہیں کروائیں گے تو پھر بات چیت کیسے آگے بڑھے گی. اس لیے اب تک جو ہوا ہے وہ بہت اچھا ہے، لیکن انڈیا کی طرف سے جو وائبریشنز آ رہی ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. ناظرین کرام، پچھلے ایک ہفتہ سے جس طریقے سے آپ نے دیکھا، اگر آپ انڈین میڈیا کو فالو کرتے رہے ہیں، کہ کس طریقے سے وہ گلے پھاڑ پھاڑ کر، چیخ اور چلا کر، یعنی اپنی افواج کی برتری ثابت کرنا، دوسرے کو گھٹیا ثابت کرنا، اور جس طریقے سے یعنی ایک میڈیا کی جو وار فیئر چلی، اس کا جواب تو خیر ہمارے میڈیا نے بھی بھرپور انداز میں دیا. لیکن ایک بات بڑی وضاحت سے سمجھ میں آتی ہے ناظرین کا، کہ انڈیا ایسا عیار اور ایسا چالاک دشمن ہے کہ جو صرف اور صرف اپنے گلے پھاڑ کر، جھوٹ بول کر، یعنی جھوٹ اتنا پھیلا کر وہ اس کو سچ بنانے میں لگا رہا. اتنی کوشش اگر ان کی افواج جو ہے وہ اپنی ریسورسز کو بہتر بنانے میں کرتی ہیں، اپنے جہازوں کو چلانے میں کرتی ہیں، اگر اتنا کوشش، تو میرے خیال ہے شاید پھر بھی پاکستان کا پلہ بھاری ہوتا، لیکن اتنی زیادہ ان کو شرمندگی نہ کھانی پڑتی. ناظرین کرام، 5-6 دن کی جنگ کے بعد انڈیا اس نتیجے پر پہنچ چکا ہے کہ اس نے ایک غلط وقت پر، غلط جگہ پر پنگا لے بیٹھا ہے. ناظرین کرام، ہمارے شاہینوں نے، خاص طور پر ہماری جو ایئر فورس ہے، اس نے جس بے جگری سے یہ جنگ لڑی ہے، یوں تو تمام ہی افواج کا اس میں جو ہے وہ حصہ ضروری سمجھا جاتا ہے، لیکن خاص طور پر ایئر فورس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے جنگ کا پانسا ہی پلٹ کر رکھ دیا. جس طریقے سے ڈرون انہوں نے اڑائے، جس طریقے سے جو ہمارے جو چائنیز جو اور پاکستان کی جو کولیبریشن جو جہاز بنائے ہم نے، انہوں نے جس طریقے سے رافیل کا مذاق اڑایا، یا جس طریقے سے رافیل کو انہوں نے گرایا، یہ اپنی آپ میں ایک داستان ہے. ناظرین کا دشمن اب 100 مرتبہ سوچے گا. خیر پہلے بھی اس کو عزیمت تو اٹھانی پڑی. یہ الگ بات ہے کہ ہماری اپنی یہ کوتاہیوں کی وجہ سے کہیں پر ہم اسے یہ موقع دے بیٹھے کہ ایک ملک جو ہے ہمارا یہ 2 لخت ہو گیا. لیکن ناظرین کا وہ 100 مرتبہ سوچے گا اب کی بار. اور اب وہ منتیں اور ترلے کر رہے ہیں امریکہ کے کہ جنگ بندی کروائی جائے. کیا یہ جنگ بندی دیر پا ثابت ہوتی ہے؟ یہ بات آپ نے مجھے ضرور بتانی ہے اپنے کمنٹس میں. اور آئندہ کے لیے دشمن سے کہاں پہ ہم نے ہوشیار رہنا ہے، اس کو بھی اپنے کمنٹس میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. یہاں تک اگر آپ میری ویڈیو دیکھتے ہوئے آ چکے ہیں تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اگر آپ نے پہلے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ناصر.